अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मतीउल्लाह जान। वो जो कहते हैं कि अदालत का हुक्म सर आंखों पर, कुछ नज़र नहीं आ रहा कि यही मामला है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने अभी तक 3 माह गुजरने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जिसके मुताबिक कौमी मुफाहमती ऑर्डनेंस जो कि गैर कानूनी था और उसको ख़त्म कर दिया गया था, बहुत से मुकदमात सियासतदानों, ब्यूरोक्रेट्स और दूसरे लोगों के खिलाफ दोबारा खुलने थे। बदउनवानी और ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत दायर किए गए मुकदमात भी। हुकूमत का कहना है कि 8,000 से ज़ायद मुकदमात को दोबारा खोल दिया गया है, मगर सिर्फ सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी के खिलाफ स्विट्ज़रलैंड में कायम किए गए वो मुकदमात नहीं खुल सकते जिनमें उन पर मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात थे। हुकूमत का कहना है और कुछ कानूनी माहिरीन भी कहते हैं कि सदर को इस्तिस्ना हासिल है, आइन में उनको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है किसी भी ऐसी कानूनी कार्रवाई के खिलाफ। हमने देखा कि पहले नैब चेयरमैन इसी कशीदगी के दौरान इस्तीफ़ा दे दिया उन्होंने वज़ीर आज़म को, जो अभी तक कबूल नहीं हुआ, और फिर वो रुखसत पर चले गए। उसके बाद लॉ सेक्रेटरी भी अदालती अहकामात की ताब ना लाते हुए ताज़ा तरीन खबर यह है कि वो भी अब 15 दिन की रुखसत पर जा चुके हैं। हमने ये भी देखा कि अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर सोहेल साहब भी इस्तीफ़ा दे चुके हैं। ये कशीदगी किस तरफ जाएगी, ये ऊंट किस करवट बैठेगा, हुकूमत और अदलिया की इस कशीदगी का जिम्मेदार कौन है, आज हम बात करेंगे इस मौजू पर। और इन तमाम सवालात का जवाब देने के लिए आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है साबिक अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान जनाब अनवर मंसूर सोहेल, उनके साथ अनवर मंसूर खान साहब, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब ज़फ़रुल्लाह खान साहब जो कि सेंटर फॉर सिविक एजुकेशन, एक गैर सरकारी तंजीम के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं और सियासी मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। उनके साथ ही हमारे सीनियर सहाफ़ी जो सुप्रीम कोर्ट को काफ़ी अरसा दराज से कवर करते रहे हैं और जजों को और अदालती कमरे के अंदर बहुत से मामलात को उन्होंने बगौर देखा है, खालिद अजीम साहब, जिनका ताल्लुक़ समा टीवी से है। इसके साथ ही लाहौर में हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब जो मुफाद आमा के मुकदमात में काफ़ी पेश रहे हैं और हाल ही में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की है जिसमें कहा गया है कि सदर को किसी भी कानूनी कार्रवाई के खिलाफ आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। हम ये भी कोशिश करेंगे कि नज़र मोहम्मद गोंदल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो वज़ीर हैं उनसे टेलीफोन पर रब्ता करके हुकूमती मौक़िफ़ लिया जाए। सबसे पहले अनवर मंसूर साहब, आप ये बताएं कि आपने कहा कि इस्तीफ़ा इसलिए दिया कि एक वज़ीर कानून बाबर अवान साहब आपसे ताउन नहीं कर रहे थे। किस किस्म का ताउन था और किस किस्म की दस्तावेज़ात थी जो वज़ारत कानून आपको नहीं दे रही थी? अब ये बात बहुत पुरानी हो गई है और बहुत दफ़ा कह चुका हूँ। बहरहाल देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने जो फ़ैसला दिया था NRO का, उस फैसले में उन्होंने 9 मुख्तलिफ़ चीज़ें कही थी कि ये आपको करनी है। उन 9 मुख्तलिफ़ चीज़ों में से क्या किया क्या नहीं किया, ये ज़ाहिर है कि इसके बारे में सिर्फ गवर्नमेंट को पता हो सकता था। एज एन अटॉर्नी जनरल मुझे नहीं पता चल सकता जब तक कि मुझे वो कागज़ात, वो दस्तावेज़ जितनी भी उसकी हैं और मुझे डिटेल्स उसकी ना दी जाएं, मैं वो सर्टिफिकेट नहीं दे सकता था जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुझसे कहा था देने को। और जब मैं कोई चीज़ मांगूं उस पे यही होता कि सब हो गया है और डिटेल्स मुझे नहीं दी जा रही थी। खो गया है, ये सब हो गया है, डिटेल्स देना जो थी बाकी थी। देखिए, हमें भी पता है क्या हो गया था क्या नहीं हो गया था, मगर सर्टिफाई करना जो है वो एक बड़ा मुश्किल काम होता है। उसके लिए आपके हर चीज़ को बागौर जायज़ा लेना पड़ता है, बिकॉज ये कानून के मुताबिक हुआ है। एग्जैक्टली आपने क्या खास दस्तावेज़ात मांगी या इंफॉर्मेशन? देखिए, इंफॉर्मेशन तो डिटेल मुझे पूरी चाहिए थी, बिकॉज मुझे जो कहा गया था कोर्ट में वो ये कहा गया था कि आप ये कहेंगे कि लीगली जो पूरा NRO का जजमेंट में जो रिक्वायरमेंट थी वो फुली इम्प्लीमेंट हुई है या नहीं हुई है। और ये इसके लिए मुझे ये भी चाहिए था कि कितने केसेस ओपन हुए हैं, मुझे ये भी चाहिए था कि उस तारीख को जब NRO आया था, जब इतलाक हुआ था, कितने केसेस क्लोज हुए हैं, मुझे ये भी चाहिए था कि कितने जजेस उस वक्त मौजूद थे, मुझे ये भी चाहिए था कि कितने नए बने हैं, कितनी नई कोर्टें आई हैं,
کیا خط لکھا گیا ہے یا نہیں لکھا گیا ہے، اس طرح کی جتنی ڈیٹیلز انور صاحب کیا یہ بھی آپ نے معلوم کرنے کی کوشش کی کہ کتنے لوگ سزا یافتہ ہیں اور 31A کے تحت جن کو سزا ملی، اور کیا ان میں صدر زرداری کا بھی نام تھا سزا یافتہ لوگوں میں؟ کیا یہ بھی وہ انفارمیشن تھی دیکھیے جو آپ کے لیے ضروری تھی؟ میں نے اسپیسیفکس کوئی نہیں مانگے تھے، میں نے مجھے کہا تھا کہ مجھے آپ ڈیٹیلز دیں کہ کتنے سزا یافتہ ہیں، 31A میں کتنے سزا یافتہ تھے، کتنے، یہ ظاہر ہے کہ یہ ڈاکیومنٹس میرے پاس نہیں ہیں۔ نہیں، لیکن یہ تو عدالت میں پیش کیے جا چکے تھے، تو آپ کے خیال میں کوئی اور نام بھی تھا اس فہرست میں؟ نہیں، عدالت سزا یافتہ لوگوں کی فہرست؟ عدالت میں NRO کے وقت کچھ ڈاکیومنٹس پیش کیے گئے تھے، مگر وہ میری تحویل میں نہیں تھے، وہ تو کورٹ میں دیے گئے تھے، اور یا ہمارے پاس اٹارنی جنرل آفس میں کچھ اویلیبل نہیں تھا، بیکاز وہ فیڈریشن نے پیش کیے تھے۔ کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ حکومت پاکستان بطور اٹارنی جنرل آپ سے توقع کر رہی تھی کہ آپ وفاق کا دفاع کریں گے، اور آپ اس کا دفاع کرنے میں ناکام ہوئے، اور حکومت آپ کو تبدیل کرنے کے بارے میں سوچ رہی تھی اور آپ نے اس سے پہلے استعفیٰ دے دیا؟ نہیں، میرے خیال میں بات کچھ برعکس ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ حکومت عام طور پر ان کا انٹینشن یہی ہوتا ہے کہ اٹارنی جنرل جو ہے وہ پیش ہوگا، مگر ڈے 1 سے ہر کیس میں جس میں کہ مجھے نوٹس ملا ہے 27A کا CPC کا، جو اس میں کہا جاتا ہے کہ کورٹ نوٹس دیتی ہے ٹو کال دی اٹارنی جنرل فار دی پرپز آف انٹرپریٹیشن آف دی کانسٹیٹیوشن دا لا، میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے، اور آج نہیں پہلے دن سے، کہ فیڈریشن اپنا وکیل خود کرے گی۔ تو یہ کہنا کہ فیڈریشن کو نہیں پتا تھا کہ میں فیڈریشن کی طرف سے اپیئر نہیں ہوں گا، یہ غلط۔ اچھا، بطور اٹارنی جنرل آپ یہ بتائیں، آپ کی کیا رائے ہے کہ صدر زرداری کے خلاف مقدمات کھل سکتے ہیں؟ نہیں۔ تو پھر یہ خط لکھنے پہ اصرار کیوں؟ دیکھیے، اب میں یہاں پر بار بار یہ سوال کر رہے ہیں، خط لکھنا اس لیے ضروری تھا، جسے کہ میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ خط لکھنے میں یہ تاخیر کر رہے ہیں، اور خط لکھنا چاہیے تھا۔ خط لکھنے پہ میں اس لیے کہتا ہوں، دیکھیں دو مختلف چیزیں ہیں، کیسز کھلنا اور خط لکھنا دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ الگ کیوں ہیں؟ الگ اس لیے ہیں کہ وہ خط جو لکھنا تھا وہ ایک قانونی فیصلے کے تحت لکھنا تھا۔ ٹھیک ہے جی، انور منصور صاحب ہم یہ گفتگو جاری رکھیں گے۔ بیرسٹر ظفر اللہ خان صاحب آپ لائن پہ ہیں۔ انور منصور صاحب نے کہا خط لکھنا ضروری تھا، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ خط لکھنا واقعی ضروری تھا، یہ جانتے ہوئے کہ مقدمات نہیں کھل سکتے پھر بھی خط لکھ کر کہیں کہ ہمارا صدر ایسا ہے، ہمارا صدر ویسا ہے؟ دیکھیں، میں نے کہا کہ میں سب سے پہلے یہ کہوں گا، پہلے تو کوئی یہ خاص چیز نہیں ہے کہ فلاں صدر ہے، از اے پریزیڈنٹ آف پاکستان، اس کا میٹر ہے، اور اس کو خط لکھا جا سکتے ہیں کہ میں گزارش کر رہا ہوں نا، ان کو یہ بھی چاہیے پہلے دیکھنا کہ NRO کی ججمنٹ کو کسی نے چیلنج تو نہیں کیا ہوا، کیونکہ ججمنٹ میں ایک باعث کی بیسس پہ چیلنج ہوئی ہے، اور اس میں آپ کو اٹارنی جنرل صاحب سے گزارش کرتا ہوں، اگستو پینچو کا کیس جو ابھی ہاؤس آف لارڈ میں انگلینڈ میں ہوا تھا، اس میں ایک جج صاحب بیٹھے تھے، انہوں نے فیصلہ دیا تھا، ان کا کنیکشن نکلا کسی طریقے سے اس ایک ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ساتھ، اور وہ فیصلہ سیٹ اسائڈ ہو گیا تھا۔ اس میں رمدے صاحب بیٹھے ہوئے تھے، ان کے ایک بھائی اس وقت کے وزیر تھے، اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ججوں نے جنہوں نے میں فیصلہ گزارش دیا کرتا ہوں، ججوں کے میری کچھ گزارش ایسے سن لیں، معاملات میری گزارش کہ سن ان لیں، کو پھر مقدمہ بات سننا آگے نہیں چلے چاہیے گی۔ تھا۔ بیرسٹر صاحب ہم گفتگو جاری رکھیں گے، ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آپ کے پاس لاہور میں آئیں گے۔ segment